Assalamu alaikum, dear students. This is class 4th, and today I am going to teach you English textbook. So, open your book at page number 44. Here is a lesson named by a little bit of luck. A little bit of luck. प्यारे बच्चों, आज हमें पढ़ना है आपकी इंग्लिश का पेज नंबर 44 पेज पे दिया गया है एक लेसन जिसका नाम है विथ ए लिटिल बिट ऑफ लक। विथ ए लिटिल बिट ऑफ लक यानी थोड़ी सी किस्मत के साथ। लक हम किस्मत को कहते हैं। विथ ए लिटिल बिट ऑफ लक, थोड़ी सी किस्मत के साथ। लिटिल का मतलब है थोड़ा सा, थोड़ी सी किस्मत के साथ। इस लेसन का मानी है थोड़ा सा किस्मत। यानी यहाँ पे एक शख्स की बात इस लेसन में की गई है जो कि नहायत ही गरीब है और उसे अपनी किस्मत पे, वो अपनी किस्मत से बेजार है। वो चाहता है कि अगर मुझे थोड़ी सी ही किस्मत होती तो मेरी ज़िंदगी जो है वो खुशहाल बन जाती। जो ये शख्स है उसका नाम है जो। उसी के बारे में हमें आज पढ़ना है। सो लेट अस रीड। विथ ए लिटिल बिट ऑफ लक, जो इज़ ए पुअर मैन इन सर्च ऑफ ए जॉब। इन सर्च ऑफ ए जॉब यानी जो एक गरीब आदमी था और वो काम को ढूंढ रहा था। यानी इसके पास कोई काम नहीं था, वो काम को ढूंढ रहा था। जो एक शख्स का नाम है, पुअर का मतलब है गरीब, पुअर मैन का मतलब है गरीब आदमी, सर्च का मतलब है ढूंढना, जॉब का मतलब है काम। यानी ये जो है ये गरीब आदमी है और ये नौकरी या हम कहेंगे काम को ढूंढ रहा था। कैन ए लिटिल बिट ऑफ लक मेक हिम हैप्पी। अब हमसे पूछ रहे हैं ये कि क्या थोड़ी सी भी किस्मत इसको खुश बना सकती है। हाँ, वही हमें देखना है। इट वॉज इवनिंग यानी शाम का वक़्त था। इवनिंग जो है इसको हम शाम का वक़्त कहते हैं, शाम। इसकी अपोजिट वर्ड जो है मॉर्निंग यानी सुबह। इट वॉज इवनिंग, शाम वक़्त था। जो वॉज गोइंग बैक होम, जो है ये घर वापस आ रहा था। What I need is a little bit of luck, he said to himself. और वो अपने आप से बातें कर रहा था कि मुझे क्या ज़रूरत है, मुझे बस थोड़ी सी किस्मत की ज़रूरत है। He thought of his wife, और वो अपनी बीवी के बारे में सोचता था। She had not been well, जो कि बीमार थी, जो ठीक नहीं थी। And needed a holiday, और चाहता था कि उसे एक छुट्टी चाहिए थी, एक दिन की छुट्टी चाहिए थी क्योंकि वो बीमार है, उसकी सेहत ठीक नहीं है। किसकी? जो कि बीवी की है। ये जो सोच रहा था जब वो घर वापस आ रहा था। हिज सन जॉन नीडेड ए न्यू पेयर ऑफ बूट्स एंड हिज डॉटर आली ए न्यू फ्रॉक। और वो अपने बेटे जिसका नाम था जॉन, उसके बारे में भी सोच रहा है कि उसे एक नया बूट चाहिए था। और उसकी बेटी यानी डॉटर को हम बेटी उर्दू में कहते हैं, जिसका नाम है आली, और वो सोच रहा है कि आली के लिए एक नया फ्रॉक यानी एक नया ड्रेस होना चाहिए। जो फेल्ट हेल्पलेस एज ही कुड नॉट गेट दीज थिंग्स फॉर हिज फैमिली। जो है ये अपने आप को बेयारो मददगार समझता है क्योंकि उसके पास कोई काम नहीं था और उसके पास कोई पैसा भी नहीं था। ये सोच रहा था कि अब मैं क्या करूं, क्योंकि ये बेयारो मददगार था, ये कुछ भी नहीं कर सकता था अपनी फैमिली के लिए। सोच रहा है कि मैं अपने फैमिली, अपनी बीवी, अपने बच्चे और अपनी बेटी के लिए कुछ भी नहीं कर सकता हूँ।
وٹ آئی نیڈ از اے فل ٹائم جاب اینڈ اے نیو سوٹ. اور یہ سوچ رہا ہے کہ مجھے کیا چاہیے. بس مجھے فل ٹائم یعنی مجھے پورا کام چاہیے. ہر روز مجھے کام چاہیے. مجھے کوئی ایسا کام چاہیے جو میں ہر روز کر سکوں. اور مجھے اپنے لیے بھی ایک نیا لباس چاہیے, نیا ڈریس چاہیے. بٹ آئی ایم دا موسٹ ان لکی فیلو ان دا ورلڈ ہی سیڈ ٹو ہمسیلف. وہ اپنے آپ سے باتیں کر رہا تھا اور سوچ رہا ہے کہ میں دنیا کا سب سے بدترین سب سے بدقسمت آدمی ہوں. یعنی میں دنیا میں سب سے بدقسمت آدمی ہوں. ان لکی کا مطلب ہے بدقسمت, لکی کا مطلب ہے قسمت والا. ایز ہی واز واکنگ along دا روڈ سائڈ. اب یہ چل رہا تھا روڈ یعنی سڑک پہ. ہی سا اے نیکلیس لیئنگ آن دا گراس. اس نے ایک ہار دیکھی. کہاں پہ؟ گھاس میں, یعنی سائڈ کے ایک طرف گھاس میں ایک ہار پڑی ہوئی تھی. مائی مائی ہی ایکسکلیمڈ. اب جب اس نے یہ دیکھی اور یہ کہنے لگا کہ یہ میری ہے میری ہے, یعنی یہ خوش ہوا. اے پیرل نیکلیس. یہ کیا تھا؟ یہ موتیوں کا ہار تھا. اٹ واز بی ورتھ اے 100 pounds. اب اس کی قیمت کیا ہے؟ 100 pounds. یعنی یہ ہار جو اس نے سڑک پہ گھاس میں دیکھی ہے, یہ موتیوں کی ہار تھی. اس کی قیمت 100 pounds تھی. آئی ول سیل اٹ. اور اب یہ سوچنے لگا کہ میں اس کو بھیج ڈالوں گا اور اب میں امیر بن جاؤں گا. مجھے پیسے بن گئے ہیں. اب اس ہار کو میں بیچ ڈالوں گا, کیونکہ اس ہار کو بیچنے سے اسے بہت سارے پیسے مل جاتے. دین آئی کین ٹیک مائی وائف اوے فار اے ہالیڈے, بائی اے نیو پیئر آف بوٹس فار جو, اے نیو فراک فار علی اینڈ اے نیو سوٹ فار ہمسیلف. یہ سوچ رہا ہے کہ اب میں اپنی بیوی یعنی وائف کو باہر لے جا سکتا ہوں, اس کو سیر کے لیے لے جا سکتا ہوں. اپنے بیٹے کے لیے نیا بوٹ لے سکتا ہوں, اور اپنی بیٹی جو ہے اس کے لیے ایک نیا لباس لے سکتا ہوں, اور اپنے لیے بھی ایک نیا سا لباس لے سکتا ہوں. کیونکہ اب میں غریب نہیں رہا. اب میرے پاس بہت سارے پیسے آئیں گے اس ہار کو بیچنے سے. پیارے بچوں, آج ہم یہاں تک پڑھیں گے. امید ہے کہ آپ اس کی سیلف ریڈنگ کرو گے, اور انشاءاللہ کل ہم یہاں سے پھر اس کی ریڈنگ کریں گے. آج کے لیے اتنا ہی. مجھے دیجیے اجازت. السلام علیکم.